अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है दानिश मकसूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स। आज है 7 मई 2021 और आज मैं आपसे डॉन का एडिटोरियल करा रहा हूँ, वो है रेप्रिमांडिंग इनवॉइस। ठीक है, इसको हम देखते हैं। अच्छा, अब अगले 4 दिन जो है ना वो मैं फ़िक्स टाइम पे वीडियोस शेयर करूँगा। रोज़ सुबह 9 बजे जो है ना डॉन न्यूज़पेपर का फ्रंट पेज शेयर होगा और शाम को 6 बजे रोज़ ना एडिटोरियल, क्योंकि काफ़ी लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो 3-4 दिन मैं ना फ़िक्स टाइम करके देख रहा हूँ आप लोगों का रिस्पॉन्स के ना भी अगर आप लोगों को नोटिफिकेशन मिले ना तो सुबह 9 बजे और शाम 6 बजे यूट्यूब ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अच्छा, चलते हैं हम अपने एडिटोरियल की जानिब, रेप्रिमांडिंग इनवॉइस। अच्छा, अब एक थोड़ा बैकग्राउंड इसका ही बता दूं कि देखें, वो आपको सब पता होगा कि फिरदौस अशकवान और ये असिस्टेंट कमिश्नर का मसला चला कि पब्लिकली जो है उसने वहाँ पे उसको कहा कि भाई तुम अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर रही। तो अब उसी तरह का एक वाक़या क्या हुआ है, ये इमरान खान ने जो है वीडियो लिंक के ज़रिए जो है बातचीत की इनवॉइस के साथ। अपने जो सफारतकार जितने भी हमारे दूसरे मुल्क गए होते हैं ना, ख़ास तौर पे सऊदी अरब और यूएई, क्योंकि सबसे ज़्यादा हमारी आबादी जो है वहाँ पे जाती है काम के सिलसिले में। ठीक है, तो वहाँ पे जब इसने बात की है तो इसने बहुत ज़्यादा जो है ना वो नापसंदीदगी का इजहार किया इमरान खान ने कि भाई आप लोग जो है ना दूसरे मुल्क आपको भेजा जाता है कि आप उन लोगों की मदद करें जो पाकिस्तानी दूसरे मुल्क में गए हुए हैं, क्योंकि इमरान खान का हमेशा से ये कहना आया है कि भाई ये लोग एसेट हैं, इन्हीं यही लोग बाहर से पैसे भेजते हैं तो हमारा मुल्क चल रहा है, नहीं तो हम लोग दिवालिया हो गए होते। तो वहाँ पे उसने कहा जितने भी फॉरेन डिप्लोमेट्स थे कि भाई ये सफारतकार जो दूसरे मुल्कों में पाकिस्तान के काम कर रहे हैं कि जी आप वहाँ पे गए हैं पाकिस्तानियों की खिदमत करने के लिए, लेकिन आपने ऐसा रवैया अपनाया हुआ है कि जिस तरह ओल्ड कॉलोनियल सिस्टम में होता था। ठीक है, तो उस तरीके से आप काम करने की कोशिश करें, आप अपनी आवाम की जो है ना वो खिदमत नहीं कर रहे। तो और साथ उन्होंने अपनी बेस किस चीज़ पे बनाई कि भाई ये पीएम सिटीजन पोर्टल है, वहाँ पे जो है ना वो बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स आती हैं कि दूसरे मुल्क में जो है ना कोई परेशान हाल नहीं होता, उनकी कोई शिकायत को सुना नहीं जाता। अच्छा, अब उसमें उन्होंने क्या इसमें एक्शन लिया। आपको लास्ट वीक मैंने एडिटोरियल भी कराया था कि जो सऊदी अरब में पाकिस्तान का सफ़ीर है उसे वापस बुलाया गया, 7-6 ऑफिशियल से उन्हें बुलाया गया कि भाई आप अपनी ज़िम्मेदारी है ना वो पूरे नहीं कर रहे। अच्छा, अब उसमें क्या है, अब देखें, आप अगर कोई भी काम गलत कर रहा हो तो उसको आप तनकीद कर सकते हैं, लेकिन मसला क्या है, वो फिरदौस आशिक कमान वाले मसले में भी लोगों का यही था कि भाई आप पब्लिकली इस तरह ह्यूमिलिएट नहीं करना चाहिए। तो अब इमरान खान ने भी क्या किया है कि वीडियो को उसमें लिंक पे जो है ना सारों के सामने, ठीक है, इस तरीके से आप कह लें कि एक तरह की बेइज्जती ही की है, क्योंकि अगर आपको कोई इशू था भी तो आप अलग भी मीटिंग बुला के इसको सॉल्व कर सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो उसके बाद क्या हुआ है, ज़ाहिर है जो दूसरे फॉरेन जो साबिक डिप्लोमेट्स भी थे और अभी के भी हैं, उन्होंने भी इमरान खान पर तनकीद की है कि भाई ये क्या तरीका है कि आप पब्लिकली आके इस तरीके से बेइज्जती कर रहे हैं। साथ उन्होंने माना भी है कि वाकई इमरान खान जो कह रहे हैं कि मसाइल हैं, तो बड़े आउटस्टैंडिंग इश्यूज़ हैं, लेकिन ये तरीका सही नहीं है जो इमरान खान ने अपनाया है। तो इस हवाले से ये एडिटोरियल इसको हम देखते हैं। अच्छा, आज मीनिंग्स मैंने जो है ना वो लिख दी हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों को मैं कह गया कि लोगों को थक गया था वही WPS ऑफिस डाउनलोड कर लो, तो वो कोई भी PDF ना नहीं करता होता था, तो आज मैंने लिख ही दी हैं, तो इसको आप देख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज का हम एडिटोरियल, रेप्रिमांडिंग इनवॉइस। रेप्रिमांडिंग क्या होता है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, जगह थोड़ी नहीं थी तो ये मैंने ऊपर करके लिख दिया। रेप्रिमांड करना ये होता है कि आप जब किसी को पब्लिकली किसी को कहते हो, ऑफिशियली क्या कहते हो, क्या दे हैव डन समथिंग रॉन्ग, कि आपने कुछ गलत किया। और यहाँ पे एडिटोरियल में किस हवाले से आया है कि इमरान खान अब लोगों को ये कह रहे थे कि भाई आपने जो है ना जो दूसरे पाकिस्तानी हैं उनकी जो है मदद नहीं की है, उनके मसाइल हल नहीं किया है। तो उस चीज़ पे जो है ना इमरान खान इन लोगों की सरजनिश कर रहे थे। इनवॉइस, ठीक है, इनवॉइस हमारे पास क्या होते हैं, डिप्लोमेटिक एजेंट, जिस तरह यहाँ से लोग गए होते हैं, जिस तरह अगर हम कहेंगे जी सऊदी अरब में गए हैं, सफारत खाने में लोग हैं, सफारत खाने में लोग गए हैं ताकि वो मसाइल जो हैं पाकिस्तानी उनका हल तलाश कर सकें। ठीक है, आप इस तरह आसान लफ्ज़ों में कह लें, सफारत खाने में जो ऑफिशियल तैनात किए जाते हैं। ठीक है, अच्छा, अब ये हो गया। अब आगे कह रहे हैं कि जी इन अ ड्रेसिंग डाउन। अच्छा, अब आप ये देखिएगा कि इस एडिटोरियल की टोन जो है ना इसमें बिल्कुल मतलब तनकीद करते नज़र आए हैं इमरान खान। तो जितने भी लफ्ज़ आएंगे ना तो वो सारा तनकीद पे ही आएगा, सरजनिश करना, तनकीद करना, तो ये मुश्किल लफ्ज़ है ना, उनका यही मतलब होगा। अब जिस तरह यहाँ ड्रेसिंग डाउन है, तो ड्रेसिंग डाउन का क्या मतलब होता है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, ड्रेसिंग डाउन कि द एक्ट ऑफ स्पीकिंग एंग्रीली टू समवन अबाउट समथिंग डन रॉन्ग, कि किसी ने कोई काम गलत किया और आप उसे बुरी तरीके से बात करो ना कि भाई तुमने क्यों ऐसा गलत काम किया, तो वहाँ पे ये यूज़ होता है ड्रेसिंग डाउन। तो उन्होंने कहा इन अ ड्रेसिंग डाउन कि जितने बुरे सरजनिश की इमरान खान ने, डैट वाज ब्रॉडकास्ट, जो नशर की गई,
کہاں پہ؟ فار دا ورلڈ ٹو وٹنس, کہ دنیا کے سامنے نظر مطلب لوگوں نے دیکھا, اس کو وٹنس کیا. پھر کیا ہوا؟ پرائم منسٹر عمران خان دس ویک lambasted the country's top diplomats for failing to serve the Pakistani diaspora in their respective countries of residence. اب ہوا کیا کہ انہوں نے کہا وہ جو شدید تنقید کی, جسے نشر کیا گیا پوری دنیا کے سامنے, جسے دیکھا گیا, پرائم منسٹر عمران خان نے اس ہفتے کیا کیا؟ لیمباسٹ کیا. لیمباسٹ کیا ہوتا ہے؟ لیمباسٹ کرنا ہوتا ہے کرٹیسائز سم ون سم تھنگ ہارشلی. جس طرح میں نے آپ کا جتنے بھی ورڈز ہوں گے وہ سارے اس کا میننگ جو ہے نا وہ یہی سینس نکل رہی ہوگی. جب آپ کسی پہ سرزنش کر رہے ہو, ملامت کر رہے ہو, اس کو آپ کہہ رہے ہو کہ بھئی آپ نے کام صحیح نہیں کیا, تو یہاں پہ لیمباسٹڈ بھی یہی مطلب ہے کہ کسی کو کرٹیسائز کرنا پورے طریقے سے. تو عمران خان نے بھی یہی کیا. اور کسے کرٹیسائز کیا, کس پہ تنقید کی؟ lambasted the country's top diplomats, کہ جتنے بھی ملک کے ٹاپ ڈپلومیٹس سے سفارتکار تھے ان پہ تنقید کی. اور کیوں کی؟ فار پریپوزیشن لگا کے بتا رہے ہیں, فار فیلنگ ٹو سرو دا پاکستانیز ڈائسپورا, کہ وہ ناکام رہے پاکستانی ڈائسپورا کی خدمت کرنے میں. ڈائسپورا کیا ہوتا ہے؟ کہ جس طرح یہاں سے دیکھیں پاکستان سے لوگ سعودی عرب چلے جائیں, UAE چلے جائیں نا, ٹھیک ہے, اپنا ملک چھوڑ کے, تو وہاں پہ جو سعودی عرب میں جو پاکستانی کمیونٹی ہوگی اس کو ہم وہاں پہ کیا بولیں گے؟ پاکستانی ڈائسپورا. تو انہوں نے کہا وہ ان کی خدمت کرنے میں ناکام رہے ہیں پاکستانی ڈائسپورا کے ان دیئر ریسپیکٹیو کنٹریز آف ریزیڈنس. ٹھیک ہے. اچھا, اور یہاں پہ کیا ہے؟ recording of the video meeting chaired by Prime Minister showed around 20 ambassadors and high commissioners on a split screen listening as he furnished a damning. اچھا, اس کو ہم آگے دیکھتے ہیں. ان کا یہ ریکارڈنگ تھی نا ویڈیو میٹنگ کی, اور اس کی صدارت کون کرے تھے؟ پرائم منسٹر. اس میں کیا دیکھا گیا کہ 20 کوئی ایمبیسڈرز تھے اور ہائی کمشنرز تھے, اور اسپلٹ اسکرین پہ آپ نے دیکھا ہوگا, جس طرح زوم پہ آن لائن وغیرہ پڑھتے ہیں نا, تو مطلب سارے ایک اس پہ سارے نظر آ رہے ہوتے ہیں آپ کو نا, جس طرح آپ کہہ لیں کہ ایک اسکرین پہ سارے نظر آ رہے ہوتے ہیں نا اسپلٹ اسکرین پہ. تو وہ وہاں پہ تھے. ایز ہی فرنشڈ ہوتا ہے ہمارے پاس کچھ مہیا کرنا, اور وہاں پہ عمران خان نے کیا مہیا کیا؟ ڈیمنگ لسٹ. اچھا, اب یہ ڈیمنگ یہ میں نے اینڈ میں لکھ دیا تھا, اس کی جگہ نہیں تھی. ڈیمنگ یہاں پہ تھا. ڈیمنگ رپورٹ, ججمنٹ, ریمارک etc. that includes a lot of criticism or shows clearly that someone is wrong, guilty or has behaved very badly. ٹھیک ہے. تو ڈیمنگ کیا چیز ہوتی ہے؟ کہ جب آپ کسی کو کہو کہ بھئی آپ نے کوئی بہت برا کام کیا ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا جتنے بھی ورڈز آئیں گے نا ان ساروں کا یہی مطلب آئے گا کہ ان لوگوں نے کام جو ہے نا بہت غلط کیا ہے. اچھا, اب آگے کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں پہ تھا کدھر گیا, یہاں پہ اس میں کہہ رہے تھے. اچھا, وہاں پہ عمران خان نے کیا کیا؟ ایز ہی فرنشڈ اے ڈیمنگ لسٹ آف ٹرانسگریشنز, اس نے وہاں پہ مہیا کی ایک لسٹ آف ٹرانسگریشنز جو ہوتی ہیں کوئی بھی ایک چیز ہو, آپ اس کی رول کی کوئی خلاف ورزی کرو, کسی لا اور رول کے اگینسٹ جاؤ نا, ٹھیک ہے, وہاں پہ ہم کہتے ہیں ٹرانسگریشنز. آپ اس کو خلاف ورزیاں کہہ لیں کہ اس نے وہ لسٹ پرووائڈ کی کہ بھئی کیا کیا ان لوگوں نے خلاف ورزیاں کی ہیں. اگر آپ نے کل ڈان نیوز پیپر کے فرنٹ پیج پہ نیوز پڑھی ہو تو وہاں بڑی ڈیٹیل سے یہ نیوز ڈسکس ہوئی تھی کہ کیا کیا عمران خان نے کہا کہ بھئی کس طریقے سے جو ہیں یہ لوگ نہیں مدد کرتے دوسرے ملک میں پاکستانیوں کی. ٹھیک ہے. اچھا, اب نے کہا ٹرانسگریشنز رپورٹڈ بائی, اور یہ ٹرانسگریشنز کس نے رپورٹ کی تھیں؟ رپورٹڈ بائی اوورسیز پاکستانیز تھرو اے سٹیزنز کمپلینٹ پورٹل. ٹھیک ہے, جس طرح پی ایم پورٹل آپ کو پتا ہوگا کمپلین ہے, وہاں پہ اگر نہیں کوئی آفیشیلز بات سنتے تو آپ وہاں کمپلین کر سکتے ہو, صرف سعودی عرب وغیرہ نہیں, پاکستان میں بھی آپ کر سکتے ہو. تو یہ نے کہا پی ایم پورٹل پہ مجھے اتنی زیادہ جو ہے نا وہ کمپلینٹس موصول ہوئیں کہ یہ ہمارے سفارتکار ہیں دوسرے ممالک میں, ٹھیک ہے, انہیں بھیجا تو اس لیے جاتا ہے کہ بھئی وہ جو یہاں پاکستان سے باہر پاکستانی گئے ان کی مدد کریں, لیکن انہوں نے کہا مجھے وہ کمپلینٹس مل ہیں پی ایم پورٹل پہ, ایسا وہاں پہ نہیں ہوتا. اچھا, اور آگے نے کیا کیا؟ مسٹر خان چیسٹائز دی ڈپلومیٹس فار ہیونگ اے بیڈ ایٹیٹیوڈ. چیسٹائز ہوتا ہے جب آپ کسی کو کرٹیسائز کرتے ہو سمن سیویرلی. اب یہ جتنے بھی ورڈز ہیں سارے سنونیم ہیں کس چیز کے؟ تنقید کرنے کے. تو انہوں نے اس بات پہ بھی اس کو کرٹیسائز کیا, تنقید کی سفارتکاروں کو کہ جی آپ کا جو فار ہیونگ اے بیڈ ایٹیٹیوڈ, کہ آپ کا جو رویہ ہے وہ بہت برا ہے. کس جانب؟ ٹورڈز دا لیبر کمیونٹی, کہ یہ لیبر کمیونٹی ہے اس کی جانب بہت برا ہے. کیونکہ دیکھیں اب پاکستان سے باہر لوگ گئے ہوتے ہیں, وہ زیادہ مطلب وہ نہیں ہوتے, لیبر کلاس کے لوگ ہوتے ہیں, ان کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے کہ ان کی جو ہے نا وہ مدد کی جائے. لیکن انہوں نے کہا یہاں پہ یہ لوگ جو ہیں وہ بیڈ ایٹیٹیوڈ دکھا رہے ہیں اس لیبر کمیونٹی سے, امنگ ادر تھنگس. اچھا, اب امنگ ادر تھنگس بھی میں نے اینڈ میں لکھا تھا, امنگ ادر تھنگس یا پڑھ لیجیے گا, یہاں پہ لکھا ہے امنگ ادر تھنگس. Among other things ہوتا ہے used for saying that there are other details, examples, etc. in addition to the ones that you are mentioning. ٹھیک ہے, کہ اس کے علاوہ اور بھی چیزیں ہیں جو وہ مینشن کر رہے ہیں. تو اسی طرح ہم واپس اوپر آ جاتے ہیں. یہاں پہ اس نے کہا ہے کہ جی among other things
he indicated that the basics such as working hours were not communicated to the community. उसने कहा कि जो बिल्कुल बुनियादी चीज़ें हैं जैसे वर्किंग आवर्स हैं इसको भी जो है ना नहीं बताया गया था. किसे बताया गया था? कम्युनिटी को. ठीक है. जिस तरह मैंने आपको बताया कि वो ज़्यादा लेबर क्लास है तो उनको ज़्यादा ज़रूरत है, उनको ज़्यादा गाइडेंस की जाए, लेकिन इमरान खान ने कहा कि ऐसा मतलब बेसिक 3 चीज़ें भी जो है ना वो उन्हें नहीं बताई गई. ही ऑल्सो सेड दैट द एम्बेसडर्स हैड फेल्ड टू अट्रैक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट. और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो एम्बेसडर्स जो हैं ना वो नाकाम हो गए हैं क्या लाने में? फॉरेन इन्वेस्टमेंट. नोटिंग दैट इंडियन डिप्लोमेट्स आर मोर प्रोएक्टिव. और साथ ही जो है ना वो आप कह लें कि यहाँ पे जो डिप्लोमेट्स हैं पाकिस्तानी वो ज़्यादा नाराज़ किस बात पे हुए हैं कि वहाँ पे उन्होंने एक तो बुराई की पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स की और साथ उन्होंने तारीफ़ कर दी इंडियन सफारतकारों की कि जी वो क्या है मोर प्रोएक्टिव हैं, यानी कि वो ज़्यादा बेहतर अच्छा काम करते हैं. और ये क्या है? अ स्टेटमेंट दैट मेड हेडलाइंस अक्रॉस द बॉर्डर. ज़ाहिर है ये स्टेटमेंट है उसने क्या है वो ज़्यादा इसको हाईलाइट किया गया अक्रॉस द बॉर्डर यानी इंडिया में. ठीक है. अच्छा ये यहाँ पे हमारे पास क्या यूज़ हुआ है? यहाँ पे हमारे पास एम डैश यूज़ हुआ है. ठीक है. अच्छा आगे कह रहे हैं कि जी while the Prime Minister's censure of the poor performance of Sabaf mission is valid and must lead to remedial action, the manner in which the no holds barred criticism was published is quite bizarre. अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है पूरे एडिटोरियल की. उन्होंने कहा कि जहाँ ये प्राइम मिनिस्टर ने जो सेंशर किया, सेंशर क्या होता है? स्ट्रॉन्ग क्रिटिसिज्म और डिसअप्रूवल. ठीक है. कि ये तनकीद की थी इमरान खान ने किस चीज़ के बारे में? ऑफ द पुअर परफॉर्मेंस ऑफ सम ऑफ द मिशंस. कि जो हमारे मिशंस हैं दूसरे मालिक में हमारे दफ्तर ये खोले हुए हैं वहाँ पे जो है इनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी. ठीक है. उन्होंने कहा ये बिल्कुल वैलिड है कि इमरान खान ने जो कहा है कि वो मतलब मुकम्मल तौर पे जो है ना वो अब लोगों को मदद फराहम करने में नाकाम रहे हैं. लेकिन उन्होंने कहा ठीक है ये एतराज़ जायज़ है, लेकिन क्या है एंड मस्ट लीड टू रेमेडियल एक्शन. और वाकई इसका कोई है ना वो हमें इलाज देखना पड़ेगा, कोई देखना पड़ेगा इसको हम कैसे हल कर सकते हैं. लेकिन क्या कह रहे हैं एडिटोरियल में? द मैनर इन विच द नो होल्ड्स बार्ड क्रिटिसिज्म. लेकिन जिस तरीके से इमरान खान ने क्या किया? नो होल्ड्स बार्ड क्रिटिसिज्म. नो होल्ड्स बार्ड होता है विदाउट लिमिट्स और कंट्रोल. और यहाँ पे क्या है? क्रिटिसिज्म की बात हो रही है कि उसने क्रिटिसिज्म किया, उसने कोई मतलब वो नहीं किया. लोग बात करते हैं ना घुमा फिर आके बात करते हैं कि मतलब कोई दूसरे को बात इतनी बुरी ना लगे. उसने डायरेक्ट जाके बोला कि भाई ये सब जितने भी हैं ये फॉरेन सर्विस में लोग वो नहीं हेल्प करते अपने पाकिस्तानी लोगों की, और ख़ासतौर पर वो लोग जो क्या है लेबर क्लास से ताल्लुक़ है, उन्हें बुनियादी चीज़ें भी नहीं पता. तो और ये सब कुछ करने के लिए उसने क्या किस चीज़ का सहारा लिया? नो होल्ड्स बार्ड क्रिटिसिज्म. कि उसने बस था वो बात उसको कह दी बगैर लिमिट्स के बगैर कंट्रोल किए, सीधी जो है ना वो बात कह दी. और इसी वजह से जो है ना हमें काफ़ी मीडिया में बैकलैश भी नज़र आ रहा है. और उन्होंने कहा जिस तरीके से उसने ये तनकीद की, ठीक है, वो क्या है? इज़ क्वाइट बिज़ार. बिज़ार होता है स्ट्रेंज, अनयूजुअल, जो मतलब कॉमन ना हो ना. तो उन्होंने कहा बड़ा वो है अनयूजुअल है कि एक प्राइम मिनिस्टर आके इस तरह वीडियो कॉन्फ्रेंस में आके जितने भी इन्वॉइस हैं उनको पे शदीद तनकीद करे कि आप काम जो है वो ठीक नहीं कर रहे. अच्छा अब क्या हुआ? अब ज़ाहिर है कि देखें जिस तरह फिर मैं उससे कंपैरिजन इसलिए कर रहा हूँ कि देखें बात वही है कि फिरदौस आशिकवान वाले में भी कि जी पब्लिकली जो है ह्यूमिलेट किया गया था. तो यहाँ पे भी यही हुआ कि जब ये इसने किया है, इसने इमरान खान ने ना लिंक शेयर किया था अपने ट्विटर अकाउंट पे कि वो किस तरीके से जो है ना वो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं सफारतकारों को. तो ज़ाहिर है जब आप अपनी बिरादरी के लोग होते हैं, कोई भी चीज़ हो जाए, पुलिस हो जाए या कोई भी महकमा हो जाए, जब आप किसी उसको कहते हो तो उसके साथ लोग जो होते हैं वो उसकी हिमायत में आ जाते हैं. तो यहाँ भी यही हुआ कि जो 20 डिप्लोमेट्स थे उन पर तनकीद की गई. तो फिर क्या हुआ? और जब इसने ये ट्वीट किया तो जो सीनियर हमारे एक्स ऑफिशल्स थे फॉरेन सर्विस के, उन्होंने भी है अपनी नापसंदगी का इजहार किया. वो किस तरह किया वो देखते हैं. कह रहे हैं सून आफ्टर ही ट्वीटेड अ लिंक ऑफ हिम स्कोल्डिंग द डिप्लोमेट्स. उनका फ़ौरन उसके बाद जो इसने ट्वीट किया किस चीज़ का लिंक, कि वो जो है ना वो मतलब कि वो नाराज़ हो रहा था उसके साथ डिप्लोमेट्स के साथ. तो जो सीनियर एक्स ऑफिशल्स थे फॉरेन सर्विस के, उन्होंने क्या एक्सप्रेस किया देयर रिजर्वेशन होती है कि जब आप किसी चीज़ को अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करो ना, किसी चीज़ को एक्सेप्ट ना करो. यहाँ पे मैं लिखा भी हुआ है डाउट ऑफ फीलिंग्स ऑफ नॉट बीइंग एबल टू एग्री विद और एक्सेप्ट समथिंग कम्प्लीटली. जब आप किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते ना, आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हो. तो जो सीनियर एक्स ऑफिशल्स थे फॉरेन सर्विस के, उन्होंने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है. और किस किस ने किया है वो देखते हैं. फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी ने कहा, साबिक जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं कौन? तहमीना जंजुआ said. और उन्होंने क्या कहा? शी वॉज डीपली डिसमेड होते हैं जब किसी से नाखुश हो. ठीक है, बिल्कुल आप शौक में रह जाओ, नाखुश हो. तो उन्होंने कहा वो बिल्कुल नाखुश हैं
किस चीज़ पे, एट अनवारंटेड क्रिटिसिज्म. अनवारंटेड होता है जिसकी ज़रूरत ना हो, लैकिंग अ गुड रीज़न, अननेसेसरी हो, बिल्कुल गैर ज़रूरी हो. तो उन्होंने कहा मैं बिल्कुल शॉक रह गई हूँ, ये बिल्कुल गैर ज़रूरी है, वो क्रिटिसिज्म है, तनकीद की गई है किस पे, इस पे फॉरेन मिनिस्ट्री पे. एंड ऑब्जेक्टेड, और एतराज़ उठाया किस पे, टू इमरान खान रेफरेंस टू अ कलोनियल माइंडसेट. के इमरान खान ने कहा था कि भाई ये कलोनियल माइंडसेट नहीं है, ये अभी का पाकिस्तान है, उस तरह नहीं आप कर सकते जिस तरह पहले अंग्रेज़ करता होता था, वहाँ पे जो एटीट्यूड है, रवैया, वो बदलना होगा. तो इस पे उनसे एतराज़ उठाया, ये उन्होंने रेफरेंस दिया था कलोनियल माइंडसेट में, जब बात कर रहा था ये ऑफिसर्स के बारे में. और साथ उन्होंने क्या कहा, शी ऑल्सो सेड द प्रॉब्लम कैन नॉट बी रिजॉल्व थ्रू ट्वीट्स. उन्होंने कहा कि भाई ये जो मसला है उसको नहीं हल किया जा सकता किस चीज़ के ज़रिए, ट्वीट्स के ज़रिए. अच्छा, और एक तो ये तमीना जंजुआ की बात हो गई, और किसने तनकीद की इस पे फिर इमरान खान पे, उन्होंने कहा जी एक्स फॉरेन सेक्रेटरी सलमान बशीर सेड. उन्होंने क्या कहा सलमान बशीर ने, द क्रिटिसिज्म वाज मिसप्लेस्ड एंड दैट पब्लिक क्रिटिक डिमोरलाइजेस द बेस्ट एंड ब्राइटेस्ट. उन्होंने कहा ये जो क्रिटिसिज्म है, ये तनकीद ये है ना, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, और ये आपने इस तरह पब्लिक में आके जो इस तरह सारों की बेइज्जती की है, पूरे महकमे की है, मतलब किसी एक दो को नहीं पिन पॉइंट करके कहा, पूरे आप इसने इस तरह कहा कि जी ये एटीट्यूड नहीं हो सकता, ये जिस तरह आप अंग्रेज़ किया करते थे. तो उन्होंने कहा ये जो इमरान खान की तनकीद है, ये क्या है, डिमोरलाइज कर देती है बिल्कुल, आप जो है ना बिल्कुल मतलब ख़त्म कर देती है मॉरली किसको, द बेस्ट एंड ब्राइटेस्ट के जितने भी अच्छे लोग भी होते हैं उनको भी ख़त्म कर देती है. और ये दो लोग हो गए. तीसरे कौन थे, फॉर्मर यूएस एनवॉय जलील अब्बास जिलानी. उन्होंने भी क्या कहा, टू सेड इट वाज अनफेयर, के मतलब ये ठीक नहीं था ये इमरान खान ने की है. तो दे प्रोटेस्टेड अगेंस्ट द पब्लिक क्रिटिसिज्म. उन्होंने मतलब तीनों ने ठीक है कहा कि एहतजाज किया इस बात पे कि पब्लिकली इमरान खान ने क्रिटिसाइज़ किया है, लेकिन सारों ने क्या किया, एक्नॉलेज किया, तस्लीम किया. क्या चीज़, ऑल लॉन्ग स्टैंडिंग इशूज़ होते हैं, वो मसाइल जो अभी तक मतलब हल नहीं हुए, लेकिन जितने भी लॉन्ग स्टैंडिंग इशूज़ हैं एंड फ्लॉज और जो ख़राबियाँ हैं, ठीक है, तो साथ लेकिन उन्होंने क्या इस चीज़ को तस्लीम किया. एक तरफ उन्होंने इमरान खान पर भी तनकीद की कि भाई उसने क्यों ऐसा कहा कि जी ये प्री कलोनियल ये कलोनियल माइंडसेट के साथ काम नहीं हो सकता, लेकिन साथ उन्होंने तस्लीम भी किया कि वाकई मसाइल हैं. अच्छा, अब एक और सवाल जो सबसे ज़्यादा इसमें पूछा जा रहा है कि जी वाई डिड इमरान खान फील इट वाज इंपॉर्टेंट टू ब्रॉडकास्ट दिस एडमोनिशन. एडमोनिशन क्या होता है कि जब आप किसी चीज़ को, प्लेस ऑफ एडवाइस दैट इज़ ऑल्सो अ वार्निंग टू समवन अबाउट देयर बिहेवियर, ठीक है, क्योंकि ये इमरान खान ने एक तरह की वार्निंग ही दी उनके बिहेवियर के बारे में कि जी अपना जो रवैया है वो दुरुस्त कर लें, तो आप बिल्कुल भी ठीक काम नहीं कर रहे. तो अब सवाल इस पूरे एडिटोरियल का ये पूछा गया है, ख़ासतौर पर देखा जाए तो वहाँ भी हमें काफ़ी तनकीद देखने को जब मिली इसमें फिरदौस आशा कमान वाले मसले में, तो उसके फ़ौरन बाद इमरान खान ने भी वही चीज़ की कि उसको पब्लिकली क्यों उसने इस तरीके से एक तरीके की उन्हें वार्निंग दी. अच्छा, अब इसमें खुद ही ये एडिटोरियल में सब इसका जवाब पूछ रहे हैं कि जी ये क्या है, इज़ इट अ पॉलिटिकल मूव, क्या ये एक पॉलिटिकल मूव है, एक सियासी फैसला है क्या करने के लिए, टू विन इलेक्टोरल सपोर्ट ऑफ 9 मिलियन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा तादाद में पाकिस्तानीज़ बाहर रहते हैं, जिस तरह यहाँ पे बता रहे हैं कि जी 9 मिलियन पाकिस्तानीज़ रहते हैं. तो उन्होंने कहा ये इमरान खान ने जो पब्लिकली जो है इसको एडमॉनिश किया है हमारे सफारतकारों को, तो सफ़ीरों को, तो उन्होंने कहा ये इसलिए तो नहीं है कि वो सपोर्ट हासिल कर सकें 90 लाख उन पाकिस्तानीज़ की जो पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, कि बाद में लोग कहेंगे देखो वज़ीर आज़म जो है वो हमारा कितनी सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि अब वो ई वोटिंग वाला सिलसिला भी ला रहे हैं. तो उन्होंने कहा ये क्या कोई सियासी जो है वो तो नहीं है इसका मकसद, ये इमरान खान सामने इतनी सपोर्ट कर रहा है इनके ख़ासतौर पे उन लोगों की जो क्या पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं. अच्छा, और साथ ये बता रहे हैं कि क्यों कर रहा है कि वो पाकिस्तानियों की सपोर्ट ले ले जो यहाँ से पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं. आफ्टर द पीटीआई हैज़ लॉस्ट अ स्ट्रिंग ऑफ बाई इलेक्शंस, के पीटीआई वाले हैं ना वो हारे हैं स्ट्रिंग ऑफ बाई इलेक्शन. स्ट्रिंग होता है कि कोई इवेंट्स हो, रिलेटेड इवेंट्स हो, लगातार सीरीज़ में हो गए, मतलब लगातार अगर आप देखें ना, अगर आप गिनना स्टार्ट करें जो बाई इलेक्शंस हैं, तो उसमें जो शिकस्त हुई है इसको पीटीआई को. तो उन्होंने कहा कोई ये वजह तो नहीं कि वो जो है एक्सपेट्रिएट्स की जो है वो हिमायत लेना चाह रहा है 9 मिलियन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की, और ख़ासतौर पे तब जब ये लगातार जो है ना वो बाई इलेक्शंस हारे हैं. अच्छा, अब आगे हम इसको देखते हैं. उन्हें कहा जी अब पब्लिक टेलिंग ऑफ क्या होता है कि जब आप द एक्ट ऑफ स्पीकिंग एंग्रीली टू समवन, जब आप जो है ना किसी से बड़े नाराज़गी से आप किसी से बोलते हो, और ये ख़ास तौर पे क्या हुआ है पब्लिकली इसने इस तरह कहा है,
تو انہوں نے کہا پبلک ٹیلنگ آف، یہ پبلک کے سامنے آ کے جس طریقے سے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا عمران خان نے، وہ کیا کرے گا، ول ڈیمورلائز این آلریڈی انڈر فائر فارن آفس، وہ اس کو بالکل مورلی اس کو ختم کر دے گا. جو پہلی جو ہے نا تنقید کا شکار ہے فارن آفس، جو کیا ہے وچ از دی اونلی انسٹیٹیوشن دیٹ از پروفیشنلی ٹرینڈ ٹو ٹیکل دا کنٹریز فارن پالیسی میٹرز. ان کا واحد ادارہ ہے جو کیا ہے پروفیشنلی ٹرینڈ ہوتا ہے کیا کرنے کے لیے، ٹیکل کرنے کے لیے کنٹری ملک کے فارن پالیسی کے میٹرز کو، معاملات کو. انہوں نے کہا دیر آر سرٹنلی بیٹر ویز ٹو امپروو ایمبیسیز. انہوں نے کہا یقیناً اس سے بہتر طریقے ہیں ایمبیسیز کو بہتر کرنے کے لیے. مطلب اگر ہم پرانے وہ دوسرے سفیر تھے ان کی بھی بات سنیں تو مطلب سارے مانتے ہیں مسائل ہیں، لیکن انہوں نے کہا اس سے بہتر طریقے ہیں مسائل حل کرنے کے لیے. اور مطلب یہ کیا ہے ٹو امپروو پبلک ایمبیسیز پبلک سروس ڈلیوری. انہوں نے کہا یہ سارے مسائل کو حل کرنے کے لیے اس سے زیادہ بہتر طریقے ہیں. ان پروفیشنلزم از ان ایکسیپٹیبل، کہ اگر آپ اپنا کام صحیح نہیں کرتے، پروفیشنلی نہیں کرتے، تو انہوں نے کہا یہ ان ایکسیپٹیبل ہے، یہ کبھی بھی قابل قبول نہیں ہے. اٹ از آلسو ڈیپلریبل. ڈیپلریبل کیا ہوتا ہے، کوئی چیز جو ہے نا ڈیزرونگ اسٹرانگ کنڈمنیشن کمپلیٹلی ان ایکسیپٹیبل، جو بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہ ہو. انہوں نے کہا یہ بھی ڈیپلریبل ہے. کیا ڈیپلریبل ہے؟ دیٹ some officers in the foreign service ignore the request of expats from low income and working class backgrounds. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا یہ بھی بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے کہ کچھ آفیسرز جو ہیں فارن آفس میں وہ بالکل نظر انداز کر دیتے ہیں کیا چیز، ریکویسٹ آف ایکسپیٹس. ایکسپیٹس کیا ہوتے ہیں؟ ایکسپیٹریٹس ہوتے ہیں، جس طرح یہاں پاکستان سے لوگ باہر گئے ہوئے ہیں، تو ان کی جو ریکویسٹ ہے وہ نظر انداز کر دیتے ہیں. اور موسٹلی وہ کیا ہوتے ہیں، لو انکم اور ورکنگ کلاس سے ان کا تعلق ہوتا ہے. اور انہوں نے کہا شاکنگلی there are even reports of officers asking for bribes to process paperwork. انہوں نے کہا یہاں تک کہ ہمیں رپورٹس بھی ملی ہیں کہ آفیسرز جو ہیں وہ کیا مانگتے ہیں، برائبس مانگتے ہیں، رشوت مانگتے ہیں. کیا کرنے کے لیے؟ ٹو پروسیس پیپر ورک، ان کا جو فائل ورک ہے اس کو مکمل کیا جا سکے. آل دیس پرابلمس مسٹ بی ایڈریسڈ. ان کا یقیناً ان سارے مسائل کا جو ہے نا وہ حل کیا جانا چاہیے، مسائل کا حل تلاش کیا جانا چاہیے. بٹ گرینڈ اسٹینڈنگ از ناٹ دا سلیوشن. گرینڈ اسٹینڈنگ کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کوئی کام کرتے ہو کیا کرنے کے لیے، کہ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے. جس طرح یہاں پہ کہا گیا ہے کہ جو ہماری ایکسپیٹریٹس ہیں ان کی ہمدردی لینے کے لیے تو نہیں یہ کیا گیا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ مسائل حل کیے جانے چاہیے، لیکن یہ کیا ہے، یہ گرینڈ اسٹینڈنگ نہیں ہونی چاہیے کہ جس طرح لوگوں کے کو آپ دکھانے کے لیے کرو کہ بھائی واقعی دیکھو ہم بڑا کچھ کر رہے ہیں. دیر آر سسٹمک ایشوز دیٹ نیڈ ٹو بی فکسڈ وین اٹ کمز ٹو کونسلر سروسز. انہوں نے کہا یقیناً ہمارے سسٹم میں بہت خرابیاں ہیں جب یہ ہم بات کرتے ہیں کونسلر سروسز کی، وچ آفن فیس ایکیوٹ ریسورس کنسٹرینٹس. اور جس میں مسائل میں یہ بھی ایک ریزن ہے کہ ان کو کیا ہے، ریسورس کنسٹرینٹس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. خاص طور پہ جو ہے ہماری مطلب مین پاور زیادہ نہیں ہوتی، تو اس کا بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور ساتھ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی اور ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جی اسٹاف اپوائنٹڈ ٹو دیز مشنز مسٹ بی ٹرینڈ. اب سولوشن بھی بتا رہے ہیں کہ جو اسٹاف اپوائنٹ کیا، جو ان مشنز پہ اسٹاف اپوائنٹ کیا جاتا ہے اس کو کیا کرنا چاہیے، مسٹ بی ٹرینڈ، سلیکٹڈ اینڈ موٹیویٹیڈ. ٹھیک ہے، کہ اس کو باقاعدہ ٹریننگ دی جانی چاہیے، اس کو موٹیویٹ کیا جانا چاہیے. پور پرفارمنس ایٹ سرٹن مشنز اپیئر ٹو بی اے پرپیچول پرابلم. اور انہوں نے کہا یہ غلط پور پرفارمنس ہے، خراب کارکردگی ہے ایٹ سرٹن مشنز، کیونکہ کچھ مشنز جو ہیں زیادہ بدنام ہے کہ بھئی یہ لوگ تو بالکل ہی نہیں مدد کرتے. جس طرح سعودی عرب، یو اے ای، سب زیادہ کمپلینٹس بھی یہیں دو ممالک سے آتی ہیں. تو انہوں نے کہا یہاں پہ جو ہے نا خراب کارکردگی وہ کیا ہے، اپیئرس ٹو بی اے پرپیچول پرابلم، وہ دکھائی دیتی ہے پرپیچول پرابلم. پرپیچول ہوتی ہے کوئی چیز لگاتار رہنے والی ہو نا، کوئی ٹھیک نہ ہو رہی ہو، تو اس کو آپ کہہ لیں ایور لاسٹنگ، بھی اس کا سملر میننگ آ جاتا ہے. تو انہوں نے کہا ایسا لگتا ہے کہ یہ ہے پرپیچول پرابلم ہے کچھ ممالک میں. بٹ اٹ کین ناٹ بی سالو ود اے براڈ برش اپروچ. لیکن اسے حل نہیں کیا جا سکتا ایک براڈ برش اپروچ کے ذریعے. براڈ برش کیا ہوتا ہے کہ دیکھیں ایک آپ بجائے اس کے مسئلے کا حل نکالیں، آپ ایک جنرل اسٹیٹمنٹ دے دیں. جس طرح عمران خان نے ایک جنرل اسٹیٹمنٹ دے دی کہ بھائی یہ جتنے بھی سفارت خانے ہیں وہ مدد نہیں کر رہے یہاں پہ پاکستانیوں کی. اب بیچ میں کہیں بہت اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، تو ہم جس طرح ہم کسی بھی محکمے کو برا نہیں کہہ سکتے، تمام ڈاکٹرز کو برا نہیں کہہ سکتے، تمام سیاستدانوں کو برا نہیں کہہ سکتے، تمام وکلاء کو برا نہیں کہہ سکتے. تو انہوں نے کہا یہ بھی آپ جو مسائل کا حل اس طرح نہیں ہے کہ ایک براڈ برش اپروچ نکالو کہ آپ کوئی ایک اسپیسیفک نہ بتاؤ، ایک جنرل سی اسٹیٹمنٹ دے دو کہ جی تمام کے تمام جو سفیر ہیں جتنے بھی ہمارے مشن گئے ہوئے ہیں ہمارے دوسرے ممالک میں، وہ اپنا کام ٹھیک نہیں کر رہے. تو یہ جو اپروچ ہے نا براڈ برش اپروچ عمران خان کی، وہ ٹھیک نہیں ہے. اس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں ویری جنرل اینڈ وداؤٹ مینی ڈیٹیلز. ٹھیک ہے، ایک جنرل آپ اسٹیٹمنٹ دے دو کہ بھائی جی یہ کولونیل مائنڈ سیٹ ہے اور یہ نہیں چلے گا. تو ان کا ایسا نہیں ہے. اگر آپ نے کوئی حل نکالنا ہے تو آپ اسپیسیفک ہو کے اس کا کوئی حل نکالیں.
اچھا but it cannot be solved with a broad brush approach that blames the entire institution کہ پورا انسٹیٹیوشن ہی جو ہے نا آپ نے اس کو جو ہے کیا کیا ہے بلیم کیا ہے الزام مورد الزام ٹھہرایا ہے انسٹیڈ آف ڈیمورلائزنگ دا انٹائر سروس نے کہا بجائے اس کے کہ آپ پوری فارن سروس اسی کو ڈیمورلائز کر دو دا پرائم منسٹر شوڈ ہیو انگیجڈ ود آنیسٹ اینڈ ریسپیکٹیبل آفیسرز ان کا عمران خان کو کیا کرنا چاہیے تھا اس کو انگیج کرنا چاہیے تھا بات چیت کرنی چاہیے تھی جو ایماندار اور رسپیکٹیبل آفیسرز ہیں کیا کرنے کے لیے ٹو آئیڈینٹیفائی ہاؤ سلیوشنز کین بی فاؤنڈ کہ کس طرح کوئی ہے حل مسئلے کا حل نکالا جائے انہوں نے کہا یہ ہونا چاہیے تھا لیکن عمران خان نے ایسا نہیں کیا اور اس نے کیسی اپروچ استعمال کی یہ براڈ برش اپروچ کی استعمال کی اور اس نے بلیم کر دیا پورے کے پورے انسٹیٹیوشن کو ٹھیک ہے تو یہ آج میننگس میں نے لکھے ہوئے تھے یہ آپ لوگ دیکھ لیجیے گا اور اس پہ کمنٹ بھی کر دیجیے گا یہ طریقہ یہ بہتر ہے یا وہ یہ دوسرا میں آپ سے شیئر کرتا تھا وہ کلک کرنے پہ جو میننگ آتا تھا اس کون سا زیادہ طریقہ صحیح ہے مجھے ویسے وہ والا زیادہ سوٹ کرتا ہے لیکن آپ لوگ بتا دیجیے گا باقی میں ایک دو دوبارہ آپ لوگوں کو ریمائنڈ کروا دوں اب اگلے 4 دن جو ہے وہ صبح 9 بجے فرنٹ پیج ڈسکس ہوگا ڈان نیوز پیپر کا اور شام 6 بجے آپ سے ایڈیٹوریل شیئر ہوگا ٹھیک ہے تو اپنی فیڈ بیک ضرور دے دیجیے گا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ اللہ حافظ پاکستان زندہ باد